फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब नावल का पार्ट नंबर 11 स्टार्ट करते हैं। उसमें वीरानियां सी बनने लगी थी। पार्था दिल स्पॉट ताज़ा लिए उसके सामने थे। अबाया पहने हाथ में अपना बैग लिए तो क्या वो इतनी आसानी से मान जाएगी जाने को? कोई शिकवा, कोई शिकायत, कोई बहस नहीं किया। उसे इस हैसियत से गिरा चुके थे। पार्था दिल की बेरुई ने उसके दिल को जैसे मुट्ठी में बीचा। वो कुछ भी कहने के काबिल ना रहा। दर्द शिद्दत इख्तियार करने लगा। एक बार फिर उसे लगा था वो पार्था को आखिरी बार देख रहा था। उसे देखे गया बेएहतियार, बगैर किसी चीज की परवाह किया, जबकि उसकी जानब देखे तक नहीं रहे थे। और यही चीज उसे बेहद तकलीफ दे थी। न जाने किस हालात में देती वो उसे अपने हवास में ना लगे। क्या पारसा शेरदिल को अपने शेरदिल से नफरत हो गए थे? क्या शेरदिल कामयाब रहा था? मगर वो जानना चाहता था कि उसके बारे में क्या सोच रहे थे, जबकि वो खामोश रही। गहरा सांस बामुश्किल लेते हुए शेरदिल ने उसके हाथ से बैग लेकर कदम बैठ की जानब बढ़ा दिया और वो भी चुपचाप उसके पीछे चलने लगे। बैग कार की डिग्गी में रखते हुए शेरदिल ने ड्राइविंग सीट संभाली। आगे बैठने की बजाय पारसा पीछे बैठ गई थी और वो कुछ भी ना कह सका। यकीनन कोई और वक्त होता तो वो कभी भी अपनी जगह खाली ना छोड़ती। अपने होते हुए भी उसे याद दिला गई थी कि अब पारसा दिल शेरदिल की जिंदगी का हिस्सा नहीं रहे। सीना मसलते हुए शेरदिल ने एक बार बैक व्यू मिरर से उसे देखते हुए कार स्टार्ट की। वो अपने हाथों के जन्म देख रही थी, बिना पलकें झपकते हुए। न जाने वो किन सोचों में गुम थी। सर झटते हुए शेरदिल ने ध्यान सामने की जन्म किया, मगर इस पर ध्यान न देते हुए भी उसका जहन पूरी तरह से उसकी जन्म लगा हुआ था। आगा जान, आपको कुछ देर आराम करना चाहिए, आप थक गए होंगे। वो उठेगी तो मैं आपको बुलवा लूंगा। आगा अपने अकब से आते भी अब आपा हैरान होकर पलटे। वो वाकई इस कमरे में इस पल मौजूद था। वो कितने वक्त बाद उससे बात की थी। आप अपनी कसम देकर मुझसे ये निकाह तो करवा लेंगे आगा, मगर मैं कभी से कबूल नहीं करूंगा। बागी लहजे ने उनके जलाल को भड़काया था और वो भी अपनी अन्ना के हाथों मजबूर उसे हर बातचीत का ताल्लुक न जाने इस दिन से खत्म कर चुके थे। आज इतने वक्त बाद उसका खुद को यूं मुहातम करना उन्हें हैरान तो कर गया था। कहाँ वो शीजा की शक्ल तक देखना गवारा नहीं करता था और उन्हें पुकारना तो दूर, वो उनके जन्म देखने से बेगुरेज बढ़ने लगा था। और आज यहाँ खड़ा वो उनकी फिक्र में बोलकर उन्हें हैरान कर गया था या फिर परेशान। वो उसे यकटक देखे गए थे। क्या वो वही औरतों से नफरत करने वाला उनका बागी भतीजा था? सालिद शाह के बाद कोई था उनके सामने खड़ा होने वाला तो वो यही था, जाकून शाह। उस दिन उनके सामने तो सामने उनकी शादी की बात कर रहे थे और शिजा उसके लिए जाकून का होना या ना होना शायद बराबर था। उसे देखती तक ना थी, जाकर उसको पुकारना। वो दोनों यहाँ अपने बंधे हुए रिश्ते को नजरअंदाज करते थे, जैसे वो वाकफ ही ना हो। वो जानते थे कि शिजा वाकफ थी, जाकून उससे निकाह नहीं करना चाहता था, मगर वो मजबूर थे। वो अपनी बेटी को किसी और के हाथों नहीं दे सकते थे। एक वक्त के बाद उसको किसी की मांग बनाने की बात चलनी थी और वही जानते थे कि अब तक कैसे हवेली के अफराद को उन्होंने खामोश रखा था। यहाँ तक कि इस नकाह के मतलब सिर्फ 4 अफराद ही तो वाकफ थे। अभी तक तूफान आना था और क्या कुछ बखेरना था, इससे वो सब भी इससे ना वाकफ थे। बिस्तर पर लेटी इस मासूम सी लड़की पर निगाह गई तो वो जैसे पलटना भूल गई। गुलाबी चेहरा पीला जर था, गुलाबी होंठ बेहद खुश्क हो चुके थे, होठ को क्या से क्या कर चुके थे। आगा ने कोई भी सवाल ना किया और उसे एक निगाह देकर वो उठकर बाहर चले गए थे। जाकून धीमे से कदम उठाता हुआ उनके करीब बिस्तर के पास आकर खड़ा होगा। तकिए पर बिखरे बाल, एक हाथ बेड पर जबकि दूसरा अपने गिर्द बांधे। वो नींद में थी या फिर नींद बेहोश, वो समझ ना सका। हल्की भरी हुई बेड पर कशिश नैन नकुश और गंदी रंगत का मालिक जकून शाह बेहद वजी था। झुक कर चादर दुरुस्त करते हुए जकून ने गाल पर आए हुए बालों को हटा दिया और ये सब नहायत ही नरमी से सर इंजाम दे चुका था। मेरे चैन, तुम्हारा मुजरम अपने अंजाम को पहुंच चुका। उसके कान के करीब झुक कर सरगोशी करते हुए जकून ने धीरे से अपने लाभ उसके गाल पर रखे। सरगोशी सी वजूद में दौड़ गए थे। गहरी नींद में होने के बावजूद उसके शिद्दत बड़े लम्स पर घबरा गए। पेशानी पर नन्ही नन्ही पसीने की बूंदें वाज़ेह गवाह थी कि उसकी मौजूदगी महसूस कर चुके थे। उसकी मौजूदगी इतनी पावरफुल जरूर थी कि नींद में होने के बावजूद वो उसे महसूस कर सकी। काश उसका कोई मुजरम ही ना होता। अपनी अकब से आई हुई आवाज पर स्पाट तासा लिए ऊपर को होकर रुख मोड़ गया। सामने सालिद शाह सीने पर बाजू बांधे संजीदा निगाहों से उसको देख रहा था। मेरे गाफिलपन की सजा मुझे मेरी बीवी ही दे तो बेहतर है, सालिद शाह। बारिश संजीदा आवाज में जवाब देते जाकू ने कुछ कदम उसके जाना बढ़ाया। वाकई इतनी आसानी से बच निकले ना तुम? रुश्ती की बात करो जकून शाह, नहीं तो तलाक के। सालिद शाह का लहजा कहीं पर भी लचक ओढ़े हुए ना था। वो स्पाट सद अल्फाज के जरिए उसे अपनी बात कहकर गया। काली रुखसत कर दो, वरना सारी जिंदगी वो मेरे नाम पर बैठी रहेगी। अगर नहीं तो बता देना, जान ले लूंगा मैं उसकी, मगर अपना नाम उसके नाम से जुदा होने नहीं दूंगा। वानी देकर जाकून उनको बगैर रुके हुए चला गया था, मगर सालिक शाह ने गहरा सांस लेते हुए सामने लेटे वजूद पर निगाह डाले। कल से एक और इम्तिहान इस नन्ही सी जहां पर शुरू हो जाने वाला था।
کمرے میں داخل ہوتے ہی اس کی نگاہ سامنے لیٹی گل پر گئی جو گہری نیند میں جا چکی تھی. وہ سوئی تھی تو وہ باہر نکلا تھا. وہ کال ہی کرنے لگا تھا جب اسے زکون کی آواز شیدا کے کمرے سے سنائی دی, اور اگر وہ نہ بھی جاتا تو اسے ضرور علم ہو جاتا. اس کا کیا جانے والا کام زکون پہلے سے سر انجام دے چکا تھا. وہ جانتا تھا کہ زکون برا نہیں تھا, بس وہ کسی کو بھی زندگی کا حصہ نہیں بنانا چاہتا تھا. اس کی بدلوی نظریں, اس کا بدلا ہوا لہجہ وہ نوٹ کر چکا تھا. طلاق کا تو خیال اب دور دور تک سالیشا کو نہ آیا. بس وہ چاہتا تھا کہ اب شیزا کی ذمہ داری سے مل جائے. وہ اپنی بہن کو اور اس عزیز میں رہنے نہیں دینا چاہتا تھا. اگر وہ اکیلی رہتی تو ضرور ان سب کے مطلب سوچ سوچ کر خود کو بیمار کر لیتی. تبھی اس نے یہ فیصلہ کیا تھا. بیڈ پر اس کے قریب بیٹھے ہوئے سالیشا نے جھک کر اس کے گال پر نرمی سے لب رکھے بغیر لب ہٹائے اس کی گردن تک لے کر جا کر اپنی محسوس جگہ پر بوسہ دے کر اٹھا. ایک ہاتھ تکیے پر رکھے, دوسرا پیڑ پر رکھے. وہ نیند میں ہلکا سا کسمس آئی. اس کے ہاتھ پر نگاہ جاتے ہی وہ اب اس کے ہاتھ پر جھک کر اس پر بوسہ دیتے ہوئے اس کے پیڑ پر لب رکھ گیا. نیند میں بے چین ہوتی ہوئی وہ آنکھیں دھیرے سے کھل گئی. سالیشا اس کے نزدیک تھا. اس کے ہاتھ کی انگلیوں میں اپنے ہاتھ کی انگلیاں پھنسائے وہ اب اس سے گہری نگاہوں سے دیکھ رہا تھا. مجھے سونا ہے شاہ. منہ بسوڑتی ہوئی اپنا ہاتھ چھڑوائے بغیر چہرہ موڑ کر آنکھیں موند گئی. وہ نیند میں تھی. تبھی یوں سالک کے اتنے قریب ہونے پر وہ ذرا ریئیکٹ نہ کیا. مکھن سائی, تم شاہ کو نہرے دکھاؤ گی ہاں؟ اس کے چہرے کو سیدھا کرتے ہوئے شدت سے اس کے گال پر جھکا. نہایت ہی بری طرح سے اس کا گال بوسہ دے کر سورہ کاٹ گیا. وہ نیند بند ہوتی آنکھوں سے منہ بسو کر آئے گئے. وہ اسے کیوں تانگ کر رہا تھا وہ سمجھ نہ سکی. اسے کون سمجھاتا؟ وہ سالیشا کی جنونیت تھی. ہر لمحہ وہ اپنے پاس اپنے حصار میں قید کر کے رکھنا چاہتا تھا. اس پر نگاہ جاتے وہ بہکنے لگتا تھا. بس اس کا خیال تھا. تب بھی وہ اب تک خود پر باندھے بیٹھا تھا, نہ جانے کب تک. مکھن سن کیا ہوتا ہے؟ اس کے اوپر بالکل جھکا ہوا تھا. اس کی آنکھوں میں دیتے ہوئے بولے, یار جو تم ہو نا میری, چلو اب میری جن کو کچھ زیادہ ہی نیند آ رہی ہے, سو جاؤ. اس کی آنکھوں میں نیند کی ہماری دے کر بولتا دوسری سائڈ پر آیا, جبکہ وہ پھر گھبرائی. اسے اپنی اتنے قریب ہزار میں لے کر کسی تکیے کی طرح خود میں بیچ گیا. وہ ہل بھی نہ سکی. وہ اس قدر مضبوط گرفت باندھے ہوئے تھا. مگر کرتی کیا نہ کرتی, سونا تو تھا نا. نیند ہی اس قدر حاوی ہو رہی تھی. سالیشا کے بالوں میں انگلیاں چلانے پر وہ نیند میں جانے لگی. کچھ ہی پل بعد گہری نیند نے اسے اپنے ہزار میں قید کر لیا. جتنی مضبوطی سے وہ اس بار سالیشا کی قید میں تھی. کار ڈرائیو کرتے ہوئے بار بار اس کی نگاہ پارسا دل کی بھیگی ہوئی آنکھوں پر گئی تھی. وہ خود پر نہ جانے کیسے باندھے بیٹھا ہوا تھا. وہ جان بوجھ کے لمبے راستے سے آیا تھا. بالآخر 2 گھنٹے کے سفر کے بعد وہ پہنچ گیا. سامنے ہی وہ حویلی تھی جہاں سے اسے اپنے ساتھ لایا تھا. کیا سوچ کر کیوں وہ اب تک خود بھی جا نہ سکا, اور اب وہ اسے یہاں پر واپس لے کر آیا تھا چھوڑ جانے کے لیے. دل پر جیسے گہری ضرب لگی ہوئی تھی. کار رکتے ہی پارتھا نے دروازہ کھول کر اپنا بیگ اٹھائے بغیر قدم اندر کے جانب بڑھایا. اس کی جانب دیکھے بغیر چلے گئی, اور وہ اسے دیکھتا رہ گیا. نہ جانے کتنے لمبے سر گئے تھے اس پر پر ہوئی جگہ کو حالی ہوئے. وہ کچھ پل پہلے تک اس کے پاس تو تھی, یہیں اس کے قریب, جہاں اس کی مہک اس تک بآسانی پہنچے تھی, جہاں اس کی چلتی سانسوں کی آواز اطمینان سے سن سکتا تھا. اور وہ اتنی جلدی میں اندر گئی تھی کہ وہ کچھ کہہ بھی نہ سکا. اس کا دل مچلا اسے دیکھنے کو, اس کی بھیگی آنکھیں صاف کرنے کو, مگر وہ بے بس تھا. وہ اپنے آگے کی اپنی محبت کے آگے وہ اسے 2 پل کا رونا لے کر ساری زندگی کا غم نہیں دے سکتا تھا. تبھی خود کو مضبوط کرتے ہوئے دل نے قدم باہر رکھے. ڈگی سے بیگ نکال کر وہ اندر آیا. سامنے ملازم اپنے کاموں میں مصروف تھے. حویلی کا کوئی فرد سامنے نہیں تھا. بیگ رکھ کر وہ یوں ہی پلٹ آیا, مگر اچانک وہ رکا. تیز قدموں سے پلٹ کر اس بیگ تک آیا. زپ کھول کر اس میں سے مطلوبہ چیز نکال کر زپ باندھ کرتے اس نے تیز سے بغیر مڑے ہوئے قدم بڑھ کے جانب بڑھا دیے. موندی آنکھیں بامشکل کھولے وہ کچھ دیر یوں ہی چت لیٹی رہی تھی. حواس کچھ پل بالکل غائب دماغی میں رہے. جب اچانک پاس ہی اسے آہٹ محسوس ہوئی. وہ اسے خوشبو کو محسوس کر لیتی تھی. اب کوئی نہایت ہی نرمی سے اس پر جھکے اس کے بال سے ہلا رہا تھا. 400 خاموشی تھی, ایسی خاموشی کہ وہ پھر سے دعا کے زیر اثر گندگی میں جانے لگے. کچھ عرصہ بالوں میں چلتی ہوئی انگلیوں کا تھا, اور کچھ اسے بے حد پرسکون کار تھی. جو اسے نیند میں جانے سے پہلے آخری چیز محسوس ہوئی تھی وہ لمس تھا. پیشانی پر چھوڑ گیا تھا محبت بڑا لمس. صبح ہوتے ہی ایک خبر اس کی منتظر تھی. خبر یا پھر شوق کہنا بہتر تھا. صبح سے وہ اپنے کمرے میں تھی اور تھوڑی دیر بعد کوئی چکر لگا لیتا تھا. آگا آئے تھے اور بغیر کچھ بھی کہ اس کی رخصتی کی نوید سنا کر چلے گئے تھے. سالک شاہ آیا تھا. سر پر ہاتھ رکھ کر وہ بھی کچھ کہے بنا چلا گیا تھا. تو یہ سزا تجویز کی تھی اس کے اپنوں اس کے لیے. قید اس شخص کے پاس جس کے لیے اس کا وجود آن چاہا تھا. آنکھیں میچی وہ بیٹھ کراؤنڈ سے ٹیک لگا کے تھے. کچھ دیر پہلے زاکون اس کی والدہ جو سرخ جوڑا اور زیورات رکھ کر گئی تھی وہ اس سے اپنے لیے کفن کے مانند لگے. کیا کیا یہ تم نے؟ تم اسے وہاں کیسے چھوڑ کر آ سکتی ہو ہاں؟ شاہ اس پال بامشکل شیر کے سامنے ضبط کیے ہوئے کھڑا تھا, ورنہ اس کا بس نہ چلا تو اس کے چہرے کا نقشہ بکا کرا دیتا.
शाह मैं इस पर कुछ भी सुनना नहीं चाहता। कनपटी मसलते हुए शेर ने उसके जिक्र से फरार चाहे तो उसे हवेली क्यों छोड़कर आया था? छोड़ा ये था तो मेरी हवेली छोड़ता। कसम उठाता हूँ तुझे जिंदगी भर देखने के काबिल ना छोड़ता, कभी तेरा उससे सामना न होने देता। इस हवेली क्यों, कौन रखेगा इसका ख्याल? हाँ भूल गया, आस्तीन के सांप पाल रखे हैं हमने। पहली बार सालिचा का हाथ शेरदिल के गिरेबान पर पहुंचा था और शेरदिल हैरान रह गया था, उसकी हड़बड़ पर नहीं, उसके किए गए इल्फाजों पर। वो जिस सच को छुपाता फिर रहा था, सालिचा उससे वाकिफ था। तुझे क्या लगा कि तू जिस सच को छुपाता फिर रहा है मैं उससे नावाकिफ हूँ? हाँ, स्पार्ट अंदाज से सवाल करते हुए सालिशा ने जैसे आज उसे शाक करने की कसम खाई थी। अपने भाई को मारने के लिए यही वजह तो थी मेरे पास। अगर वो अपने गुनाहों में इस कदर गिरा तो क्यों गिरा? बगैर जाने मैं उसकी जान लेता। गिरेबान झटके से छोड़कर सालिशा ने रुख मेल लिया। उसकी आंखों में अजियत रकम थी। शेदिल बस यही एहसास उसे दूर रखना चाहता था, मगर उसकी हर मोहब्बत पर सालिशा पानी फेर चुका था। मेरी माँ उससे कई गुना ज्यादा गुनाहगार है शेरदिल, और तुम्हारा बाप वो शख्स इंसान के लाने के लायक नहीं। एक गुनाहगार अपने अंजाम को पहुंच चुका है, अब इन दोनों की बारी है। वो सामने खड़ा शख्स क्या था? एक करीबी रिश्ता वो खो चुका था। कैसा इंसाफ था उसका, कैसा ईमान था कि वो अब तक यूं उसके सामने खड़ा था। मैं सिर्फ तुम्हारे लिए रुक गया था। शेदी ने जैसे सालिशा के सामने हार मारी थी। और यही गलती की तुमने। इस हफ्ते तुम सब कुछ अंजाम को पहुंचाओगे और दूसरा जाकर मेरी बहन को इस घर से लेकर आओ, वरना अपनी हालत के जिम्मेदार तुम खुद होगे। उंगली उठाकर वार्न करते हुए सालिशा ने शेरदिल के जन्म देखे बिना कदम बाइक जन्म बढ़ा लिए थे। वो अब तक शायद सकते में था। सालिशा एक पहेली था, वो जिस कदर सुलझ जाता मगर असल में उस कदर ही उलझ जाता था। आपने बगैर मुझे बताए इस कदर बड़ा फैसला कर लिया और अब आप मुझे किसी गैर की तरह दावत दे रहे हैं? नहायत ही बदतमीज लहजे में आगा से ऊंची आवाज में सवाल करती वो सामने रखी हुई दवाइयां जमीन पर फेंक गई। सुबह से जब उन्हें इसके मतलब इल्म हुआ था तब से वो अपने कमरे में बंद होकर रह गए थी, और अब वो आए थे सर दर्द की दवा लेकर। उनके इस कदर बुरे रवैये पर वो सीधा निगाहों से उन्हें देखे गए। वो औरत शादी कभी सुधर सकते थे। आवाज नीची रखो अपनी बेगम, मैं इस लहजे को बर्दाश्त करने वाला नहीं। ये मामला मेरी बेटी का है और क्या होगा क्या नहीं ये मेरे अलावा कौन फैसला करेगा? रुखसती आज या और होकर रहेगी, चाहे तुम हो या चाहे तुम्हारी गैर मौजूदगी में। कमर पर हाथ बांधे वो नहायत धीमे लहजे में ठहर ठहर कर बोले, अब ठीक नहीं गाड़े, आप पछताएंगे। जो मर्जी कीजिए, अब मेरा किसी से भी कोई भी वास्ता नहीं है, आपसे ना ही आपकी औलाद से। सहत बड़म होती भी उठकर वाशरूम में बंद हुई थी। इस पल वो जितने गुस्से में थी ऐसा न होता कि वो कुछ उल्ट कर जाती, ये गलत बात मुंह से निकाल कर अपने किए गए आयता की मेहनत पर पानी फेर देती। तभी उन्होंने मंदिर से हटते में ही आफियत जाने आगा उनके जाते ही सर आबा कर रह गई थी। इस औरत ने उन्हें इस चीज की तवक्को थी। उनके रवैये और लहजे ने उन्हें सख्त अफसोस में मुतला किया था, मगर इस पल वो आज के दिन चेहरे पर कोई भी नागवार तासर नहीं लाना चाहते थे। सालिशा का फैसला उन्हें गलत ना लगा। बेटियों तो माओ से दोस्ती लगाती हैं, और जहाँ एक सकी माँ थी जिसने अपनी बेटी की तबीयत खराबी के बाद अब तक उसे झूठे मुंह ना पूछा था, सालिद ने उससे वक्त बिल्कुल दुरुस्त फैसला किया था। एक निगाह बंद दरवाजे पर डालकर वो बाहर निकल गए थे। वाकई अब उन्हें फर्क नहीं पड़ता था कि वो शरीक होती या नहीं। गुल के कहने पर वो सूरह लबाफ में इस पल मुकम्मल तैयार बैठी थी। लाइट से मेकअप, सर पर दुपट्टा और एक मुनासिब से अंदाज में पहनी के जोड़ी इस वक्त उसके रूप को चार चांद लगाए थी। वो साथी में भी सूरह गुलाब की मानना थी जो इस पल मुरझाया हुआ था। जाकून माँ बाप के कहने पर उनका निकाह एक बार फिर पढ़वाया गया था। सबके सामने करीबी करीबी रिश्तेदारों और कुछ गाँव के वाले शामिल थे। कुछ लम्हे पहले गुल और जाकून के वादा ही इस जाकून के कमरे में छोड़कर गए थे। हथेली पसीने से भीग रही थी और दिल तो जैसे सूखे पत्ते के मन कांप रहा था। अपने बाप के गले लगकर वो उस कदर रोई थी कि आज हर आंख उसकी वजह से नम हुई थी। आगा उसे सच्चे दिल से माफ करके सीने से लगाया था, जबकि वो उनसे सवाल ना कर सकी उन सब के मुतालिक। सालिशा पूरा वक्त उसके साथ साय के मानता रहा था और अब वो जैसे तन्हा रह गए थे। हमें अब अपनी आखिरी बाजी खेलनी चाहिए, मुझ में और हौसला नहीं है यहाँ रहने का। अम्मा साई की आवाज स्टोर में गूंजे, जबकि वहां से गुजरती हुई गुल अचानक अंदर से आती अम्मा साई की आवाज पर थमे। अंदर जलते हुए बल्ब की हल्की हल्की रोशनी आधे खुले दरवाजे से बाहर आ रही थी। वो न जाने रात की इस पैर किससे बात कर रही थी। जो भी है वो दुश्मनबाज किसी भी तरह से उसकी जात जो कि इस दुनिया से मिटा दो बस, मगर ये काम बात का है। उससे पहले हमें इन कागजात पर साइन लेने चाहिए। कल ही वो खुद उसे मुझे भेजो। न जाने कौन है, अगर कल को उसने हवेली के और किसी फर्द को कुछ काट दिया मेरे पहले बेटे की तरह तो जायदाद का हवा भी रह जाएगा। उनके अल्फाजों को वो बामुश्किल सुन पाई थी। बेसाता वो लड़खड़ा कर दरवाजा दीवार से जा लगे थे। वो औरत अपने जवान बेटी की मौत का जिक्र कैसे कर रही थी? अम्मा साई आगे भी कुछ कह रही थी और गुल वो एक एक बात सुनकर सब कुछ जैसे आज जान गए थे। कहानी मुकम्मल उसकी होते हुए
سامنے کسی فلم کی مان چل رہی تھی. کہانی اس کی اپنی زندگی کی تھی یا پھر ان زندگیوں کی جس میں اس کا کردار شامل کر دیا گیا تھا. سینہ مسلتے ہوئے وہ تیز تیز قدموں سے اوپر کی جانب بڑھ گئے. مکھن سن، آج تم نے اپنے شاہ کا دل لوٹ لیا. گلاس وال کے پاس کھڑی گل کو پیچھے سے گھیرے میں لیتے ہوئے شاہ نے جذبات سے چوٹ آواز میں کہا، مگر وہ بے حس و حرکت ویسے کھڑے. شاہ نے ہاتھ بڑھا کر جیسے اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا وہ چونکا. وہ بالکل برف کی مان ٹھنڈی پڑ رہے تھے. گل شاہ کے سکون اس قدر ٹھنڈی کیوں پڑ رہی ہے؟ اس کا روح اپنی جانب کرتے ہوئے سالک شاہ نے اس کا ہاتھ سہلایا. سالک شاہ، بنی کی ہوئی ہوں میں، اتنا رحم آہٹ کیوں؟ ہاں، مارے مجھے، دلیل کریں، زخمی کرے، میری روح کو چھلنی کرے. زب کی حدیں ٹوٹ چکی تھی. سالک شاہ کا گریبان دونوں ہاتھوں میں دبوچے وہ کسی شیرنی کی مانند گھوڑائی اپنے اعصاب میں نہ لگے. جس کے قتل میں بنی ہوئی ہو نا، وہ نہ قتل میں نے ہی کیا تھا. لفظ تھے یا پگھلا ہوا حصہ جس کی صورت اسے سزا ملے تھے. اس کے کیے گی سزا اس قدار سے جڑ کر اسے مل گئے تھے. ہر ظلم، زیادتی، ہر معاملہ ان کا تھا. تو اسے کیوں بیچ میں گھسیٹا گیا؟ اپنے بھائی کا قاتل میں ہوں جانا. کانگے قریب گئی اس باری سرگوشی پر وہ سانس روکے اس کے سر آنکھوں میں دیکھے گئے. لفظ با لفظ اس پر آنکھیں سچائی کی مہر لگا گئی تھی. وہ پوچھنا چاہتی تھی، سوال کرنا چاہتی تھی، اور اس کا کیا قصور تھا، کس بات کی اسے سزا ملے. مگر ہونٹ بالکل منجمد تھے، کچھ بھی کہنے سے انکار تھے. اپنے بھائی کا قتل کر کے ایک تیسرا وجود کیوں لایا گیا؟ آخر وہ ونی کیوں کی گئی؟ یہ سب سوال اس کے ذہن میں گڈمن ہونے لگے. مجھے نفرت ہے آپ سے. آپ نے مجھے استعمال کیا. میں کوئی کھلونا تھی؟ اس کے سینے پر ہاتھ مارتی وہ ساتھ میں چلا کر پوچھنے لگی. اسے اس پل اپنا وجود واقعی کسی کھلونے کے مانند لگا. اس کے لفظ نے جیسے سالک شاہ کو بری طرح سے جھنجھوڑا. غصے کی ایک شدید لہر اس کے وجود میں اٹھی. اگلے ہی پل اس نے جھٹکے سے گل کو کمر سے پکڑتے ہوئے اپنے قریب کیا، اتنا کہ وہ سانس روکے ہوئے سالک شاہ کی نگاہ میں اپنی بھیگی آنکھیں گاڑے اسے تکے گئے. تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ میں تمہیں، یعنی میں ایسا کر سکتا ہوں؟ وہ حیران تھا، یا پھر اس سوال کی توقع ہرگز نہیں رہتا تھا. تم احساسہ ہو میری بیوی ہو تم، جس کو شاہ دیوانوں کی طرح عشق کرتا ہے، اور تم خود کو. وہ آگے کچھ کہہ نہیں پایا تھا. بے بس سے الفاظ خاموش ہو گئے تھے. وہ اسے کیا کہتا، کیا شکوہ کرتا؟ اس کی بھیگی آنکھوں نے اس کے لبوں پر قفل لگا دیا تھا. یہ سالک شاہ کی حد تھی. اس کی آنکھوں کو بھیگا ہوا دیکھ کر اس خاموشی اختیار کر لیتا تھا. کون ہے وہ شخص جو میرے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گیا ہے؟ بتا. اپنے پیر پر گرے زخمی شخص کو پیر سے ضرب لگاتے ہوئے احمد شاہ نے جھک کر اس کے بالوں کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے جھٹکا دیا. سائیں، اب بتاتا ہوں. رحم. ہاتھ جوڑے سے آدمی نے رحم کی التجا کی، جبکہ وہ حقارت سے اسے دیکھ کر چھوڑتے ہوئے پیچھے ہٹ گیا. بولو. آنکھوں میں تیرتا ہوا غصہ صاف واضح تھا. وہ اتنی زور سے چلائی کہ وہ شخص سوچ میں پڑ گیا تھا. وہ شاید اب اور خاموش نہیں رہ سکتا تھا. سالک شاہ. الفاظ ہے یا کوئی بم؟ وہ سکتے کے عالم میں کھڑے ہوئے اسے دیکھتے رہ گیا. بکواس کرتا ہے، مجھے بھٹکا رہا ہے نا. وہ شخص. بتا، کتنے پیسے کھائے ہیں تو نے؟ غصے میں اس کی جانب نے آتے ہوئے احمد شاہ نے اسے برتن سے مار مار کر آدھ منہ کر دیا تھا. وہ اب کچھ کہنا کیا، سانس لینے کے قابل بھی بامشکل بچا تھا. احمد شاہ کو یقین نہ تھا اس کی باپ پر، جبکہ وہ جان نہ سکا اس کا احترام اب اس کے پیچھے بری قسمت کی طرح ہاتھ دھو کر پڑ چکا تھا. او تو آ گئی آپ. احمد شاہ جیسے گھر میں دال ہوا تھا اس کا سیدھا سامنا ہی سامنے بیٹھی ہوئی پارسا سے ہوا، جو کہ لیونگ ایریا میں اپنے ماں کے کاندھے پر سر رکھ کے بیٹھی تھی. وہ دونوں اچانک چون کر احمد شاہ کے جانب متوجہ ہوئے. السلام علیکم تایا جان. بغیر کوئی ریئیکٹ کیے وہ جذبے سے آڑی لہجے میں بولے. لڑکی، اس دن تم نے سب ٹھکرا دیا تھا ابھی، اور اسی وقت اپنے باپ کے ساتھ واپس اس جگہ پر جاؤ جہاں یہاں کوئی جگہ نہیں ہے تمہاری. صفاقیت سے کہہ کر وہ اوپر کی جانب بڑھ گیا تھا، جب اچانک پارسا کے والد ان کے پیچھے سے گھر میں داخل ہوئے تھے. ان کے الفاظ سن چکے تھے، جبکہ وہ تو کچھ کہنے کے قابل نہ رہے. آپ اندر جائیں، مجھے پارتھا سے بات کرنی ہے. اپنی بیوی سے مخاطب ہو کر وہ اب پارتھا کے جانب آئے تھے. وہ نے اس قدر سنجیدہ دے کر کچن کے جانب بڑھ کے، جبکہ وہ پارتھا کے پاس آہار اسے اپنے سینے سے لگا گئے. میرا بیٹا اتنی جلدی ہار گیا؟ اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہتے ہوئے اسے خود سے جدا کر گیا. ان کی جانب دیکھتی بھی رہ گئی تھی. وہ کیسے کہہ سکتے تھے وہ ہاری؟ کہاں تھی محبت کی ماری گئی تھی. آج تمہیں ایک بات بتاتا ہوں، چلو. وہ پارتھا سے کہہ کر باہر کی جانب قدم بڑھا گئے تھے. وہ بس والیہ نگاہوں سے انہیں دیکھتے ہوئے ان کے پیچھے چلتی. وہ باہر لان میں آئے تھے، اس خوبصورت لان کے پاس جو کبھی پرانے شیر نے اپنے ہاتھوں سے سجایا تھا، جس کا خیال نہ جانے کتنے سالوں سے وہ رکھتی آ رہی تھی. جانتی ہو شیدل، ان پودوں میں ایک چیز ایک جیسی ہے. ان کا وجود وہ بھی پودوں کی طرح تھا جب تک بابی سائنس زندہ تھے. وہ جو ہی رہا کھلا ہوا سا، اور پھر اس کی زندگی میں دردناک حادثہ ہوا. اس کا سب چھین کر لے گیا، جہاں تک کہ اسے بھی. پھر اس سب سے دور ہو گئے. سب کچھ اس کا چھین گیا. اس سے بات کرنا، اسے دیکھنا کوئی بھی دھیان نہیں دیتا تھا. اگر وہ 2 یا 5 دن میں گھر میں نظر نہ آئے تو یہاں تک کہ اس کا باپ بھی. پارتھا،
तुम ने उसके पौधों को साल लगाकर इस कदर खूबसूरत बनाया, उन्हें अहमियत दी, तवज्जो दी, यहाँ तक कि कभी कभी उनके कांटे भी चुभ गए तुम्हें। मगर शेर दिल जो न जाने किस वजह के तहत तुम्हें खुद से बदगुमान कर रहा था, तुम हो गई। क्यों पारसा? वो कहता है कि उसे तुमसे नफरत है, मगर तुम्हें अजियत देकर उसकी आंखें क्यों भीग जाती हैं? वो बोल रहे थे और वो दम साधे उन्हें देखे जा रहे थे। तुम मेरे साथ चल रही हो, इस रिश्ते को आहटक ना सही एक और बार निभा लो। इंसानों को क्या भरोसा कब अपनी असल राह के जन्म चल दिए, वरना जाने ये सब क्यों कह रहे थे। उनके आड़ी अल्फाजों ने पारसा का दिल जैसे मुट्ठी में बीचा। कुछ दिनों बाद बता देना अगर तुम्हें जाना है तो। बगैर पारसा के जन्म देखे वो हवेली के अंदर बढ़ गए थे और वो वहीं पर तन्हा खड़ी रह गई थी, बेबस सोचों में गुम।